बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। दोस्तों आज फिर मैं आप लोगों के लिए कुछ वीडियोस लेके आया हूँ, लेकिन मैंने यहाँ पे कट पीसेस लिए और मैंने ये वीडियो एज अ फन बनाई है। मौलाना इलियास कादरी की कुछ वीडियोस के कट पीसेस लेके मैंने एज अ फन के तौर पे ये वीडियो बनाई है, लेकिन आप लोग चाहें तो ये सीरियस भी ले सकते हैं, क्योंकि मुझे तो यही लगता है कि इनकी टोटल तबलीग भी यही है, यही कुछ है, यही इनका नतीजा है। तो मैं वैसे एज अ फन बना रहा हूं, तो हम लोग मौलाना इलियास कादरी साहब से कुछ सवाल करेंगे और वो हमको कुछ जवाब देंगे। सवाल नंबर 1, मौलाना कादरी साहब, क्या आप ये बताएंगे कि अगर पीर जिंदा है तो मरने के बाद इनकी जो ताकत है वो कम हो जाती है या ज्यादा हो जाती है? तो इनकी जो भी कुव्वतें हैं ये इंतकाल के बाद बढ़ जाती है, रूहानियत समझो बढ़ जाती है। अच्छा, आप लगे हाथ ये भी बता दें काइंडली कि कितनी इनकी ताकत बढ़ जाती है? मुफ्ती दावत इस्लामी कुद्दस सिर्रुल सामी के मजार पर हाजिर हैं और हम दोनों ने बिल्कुल होशो हवास में अपने कानों से सुना कि अंदर में बाजमात नमाज पढ़ी जा रही है, अंदर में नमाज पढ़ी जा रही है, बाकायदा किराअत सुनाई गई हमको। जोहर का वक्त था, बाकायदा वो किराअत सुनाई दी गई और सलाम फेरने के बाद अल्लाहुम्मा अंत सलामों की दुआ भी हमने सुनी। कुद्दस सिर्रुल सामी के मजार पर हाजिर हैं और हम दोनों ने बिल्कुल होशो हवास में अपने कानों से सुना कि अंदर में बाजमात नमाज पढ़ी जा रही है, अंदर में नमाज पढ़ी जा रही है, बाकायदा किराअत सुनाई गई हमको। जोहर का वक्त था, बाकायदा वो किराअत सुनाई दी गई। ओ वाह, माशाल्लाह, फिर तो काफी बढ़ जाती है, क्योंकि हदीस शरीफ में या शरीयत में या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक तो हमको यही मिलता है कि जोहर की जो नमाज है वो आहिस्ता पढ़नी चाहिए। अब जो बाबे बुजुर्ग हैं वो कब्र में जाके नमाज पढ़ रहे हैं, बाजमात पढ़ रहे हैं, तो वहां पे जाकर शरीयत भूल गया या फिर इतनी ताकत बढ़ गई कि वो ऊंची किरात पढ़ रहे हैं और दुआ भी जो पढ़ रहे हैं वो भी माशाल्लाह ऊपर से लोग सुन रहे हैं। वाह माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरे भाई, झूठ की उम्र जो होती है ना बहुत छोटी होती है और झूठ जो होता है ना वो पकड़ा जाता है। जोहर की नमाज आप सब लोग पता है, खा वो किसी भी फिरके का हो, वो आहिस्ता आवाज में किरात करता है, यानी कि जबान में पढ़ता है बहुत ही आहिस्ता। जो ऊंची किरात होती है सिरी और जहरी नमाजों का सबको पता है। जोहर और असर की जो नमाज है वो हर बंदा आहिस्ता ही किरात करता है, और फजर, मगरिब और ईशा की जो नमाज है वो ऊंची किरात ऊंची आवाज में तलावत करते हैं ताकि पिछले लोगों को भी सुनाई दे। अब यहाँ पे ये बंदा कह रहा है कि वो जो बाबे थे बुजुर्ग थे, और साथ में ये भी कहेंगे कि वो अल्लाह के वली थे, और वली लोगों को शरीयत का नहीं पता होगा। मेरे भाई, कुछ खुदा का खौफ करो। फिर कहते हो कि वलियों को क्यों ऐसे आप लोग कहते हो? आप लोग खुद ही कहते हो अल्लाह के नेक बंदों की तरफ कहानियां सुनाते हो, इसलिए हम लोग कहते हैं। चले हम अगला सवाल करते हैं। मैंने सुना है कि दावत इस्लामी वाले कुछ चीजें भी बेचते हैं, तो आप बताएंगे आप लोग क्या कारोबार करते हैं, क्या चीजें बेचते हैं? लेकिन हर एक अपनी दुकान का सौदा जो है ना बेचेगा ना, तो मैं तो वो दावत इस्लामी वाला हूँ ना, तो इसलिए मैं तो अपने मराकिज की तरफ बुलाऊंगा। आओ आओ आओ, मिल के जन्नत में चलते हैं, आओ आका के पीछे चलते हैं, आओ गौस पाक का जश्न मनाते हैं। ये तो मैं तो अपनी मेरे कारोबारी आइटम्स है जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो ये बेचते हैं। सुन्नतों का कारोबार है और दीनी मसलों का अपना कारोबार है, तो हमने तो सुन्नतों की दुकान सजाई हुई। आओ सुन्नत खरीदो, दाढ़ी हमसे खरीदो, इमामा हमसे खरीदो, जुल्फे हमसे खरीदो, चादर हमसे खरीदो, मदनी लिबास हमसे खरीदो, नमाजें हमसे खरीदो, रोजे हमसे खरीदो। अच्छा मौलवी साहब, इन सारी चीजों की कीमत भी बता दें काइंडली, साथ में ये भी रहनुमाई कर दें हमारी। पीर पकड़े। ओ वाह, गुड हो गया। अच्छा इलियास कादरी साहब, ये भी बता दें कि ये पीर कैसे पकड़े और किसको पकड़े? खानदाने आलीशान कादिरिया रज़विया में मैंने अपना हाथ आपके हाथ में दिया और आपके जरिए से सरकार बगदाद हुजूर गौसे पाक
رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا، اے اللہ مجھے جناب غوث اعظم کے مریدوں میں قبول فرما، اور کل قیامت میں غوث پاک کے غلاموں میں اٹھا۔ واو، گڈ ہو گیا ماشاءاللہ، کلیپنگ میرے بھائی، کلیپنگ۔ مطلب ہم لوگ، آپ کا کوئی جو مرید ہے یا کوئی بھی آپ کا چاہنے والا ماننے والا، مطلب آپ کے ہاتھ میں قادری رضوی کے ہاتھ میں پہلے ہاتھ دے، آپ کے ہاتھ میں دے، پھر روحانی طور پہ آپ اس کا ہاتھ آگے شیخ عبد القادر جیلانی کو فارورڈ کریں گے۔ مطلب عام بندے میں کچھ تو روحانی پاور ہوگا، اس کے ہاتھ اتنے لمبے ہو جاتے ہوں گے روحانی طور پہ، آپ آگے فارورڈ کرتے جائیں گے۔ واو، مطلب ڈائریکٹ بندہ نہیں وہاں پہ مرید ہو سکتا، وہاں پہ ڈائریکٹ جا سکتا ہے، لیکن مرید آپ کے تھرو ہی ہونا ہے تاکہ آپ کا بزنس بھی چلتا رہے۔ واہ ماشاءاللہ، گڈ آئیڈیا، گڈ آئیڈیا۔ اچھا الیاس قادری صاحب، اب یہ بھی بتا دیں، دنیا یا آخرت میں اس کا کوئی فائدہ ہوگا تو وہ بھی ہماری رہنمائی کرتے ہیں، جزاک اللہ خیرہ۔ تو مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، میرے مرید مت ڈر، یہ فرما کر مرشدی غوث العظم نے تسلی دی اپنے غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا۔ بندہ مانے غلام، خادم، تو جو ان کا خادم ہے، غوث پاک کا غلام ہے، جو مرید ہے، ان مانو کر وہ بندہ ہے، تو یہ قیامت تک اب نڈر اور بے خوف رہے۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ الیاس قادری صاحب، تہہ دل سے ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ لیکن آپ نے قیامت تک کا فائدہ بتایا، اب قیامت والے دن کا کوئی فائدہ آپ نے نہیں بتایا، اس لیے ہم کوکب نورانی صاحب کو لائن پہ لے رہے ہیں۔ کوکب نورانی صاحب، آپ بتائیں گے کہ قیامت کے دن کیا فائدہ ہوگا؟ یوم ندعو کل اناس بامامہم، قیامت کے دن آواز لگے گی، لوگوں کو ان کے اماموں کے ساتھ پکارا جائے گا۔ آواز لگے گی، کہاں ہے غوث پاک کے مرید؟ کہے گی، یہ آواز لگے گی جب، کہاں ہے قادری؟ تو ہم کیا کہیں گے؟ لبیک۔ غوث پاک کے مرید کہاں ہیں؟ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ۔ اور ہمیں تو پکار لگے گی خواجہ صاحب کی طرف سے بھی، ہیں خواجہ نقش بند بھی، خواجہ سور ورد بھی، داتا صاحب بھی، بابا صاحب بھی، ہمیں تو ہر ولی کی طرف سے پکار ہوگی۔ بہت مہربانی کوکب صاحب، بہت شکریہ۔ تو میرے بھائی، اب یہی ہے ٹوٹل ان لوگوں کی تبلیغ، ان لوگوں کا دین کا کام۔ اب آپ لوگ خود دیکھ لیں کہ شریعت سے کتنا تضاد ہے یا شریعت سے کتنا ملتا جلتا ہے۔ یہ ایسے کام کرتے ہیں، اب ایک بندہ مرید بنے، پیر پکڑے اور قیامت تک بے خوف رہے، اور قیامت والے دن بھی بے خوف رہے۔ تو میرے بھائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو کس چیز سے ڈراتے رہے؟ کیا یہ تعلیم قرآن و سنت کے خلاف نہیں ہے؟ اب ظہر کی نماز وہ بھی قبر میں ادا کر رہے ہیں، اور وہ بھی عام لوگ، عام بندے سن رہے ہیں، اور مولانا صاحب، اتنے بڑے مولانا صاحب اس مسئلے کو بیان کر رہے ہیں۔ اور یار مجھ جیسے جاہل سے بھی کوئی بندہ آ کے پوچھے گا کہ یار ظہر کی جو نماز ہے اونچی آواز میں قرات کر رہا، تو میں کہوں گا جا یار تیرا دماغ خراب ہے۔ ایک ولی اللہ تو کیا ایک عام بندہ بھی ایسا نہیں کر سکتا، لیکن نہیں، ان لوگوں نے ایسے شان سے بیان کرنا ہے کہ ولی کی کرامت ہے۔ اب کرامت تو میرے بھائی وہ ہوتی ہے جو عقلوں سے ہٹ کے ہو، عقلوں سے پرے ہو۔ میرے بھائی، اللہ ہی آپ کے جو دل کے پردے نا وہ کھولے۔ میرے بھائی، آپ لوگوں کو تو پتہ نہیں، کان کے پردے بھی بند ہیں، دماغ کے پردے بھی بند ہیں، دل کے پردے تو اللہ نے بند کیے ہی ہوئے ہیں، جو لوگ ایسی کرامت پہ بھی یقین لے آتے ہیں۔ باقی ہم تو میرے بھائی دعا کریں گے کہ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے۔ اور یہ ویڈیو میں نے کٹ پہ سے جوڑ کے بنائی تھی، اگر کسی کا دل دکھا ہو تو معذرت، باقی کو غلطی کوتاہی ہوئی ہو تو اللہ پاک معاف کرے اور ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔